बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाई और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन नवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। प्यारे भाई और बहनों, आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में मैं आपकी खिदमत में एक ऐसा नुस्खा जो कि मर्दाना मसाइल, ज़कावत हिस्स, जरियान मनी, कसरत एहतलाम, सूरत अंजाल, इसके साथ साथ ख़वातीन के मसाइल में भी अगर इस तरह के कोई मसाइल हों, लिकोरिया वगैरह हो या इस तरह के मसाइल, या जो लोग थोड़ा सा जिनका माइंड जो है वो जब सेक्स की तरफ जाता है तो उनको फौरी तौर पे ड्रॉपिंग शुरू हो जाती है, उसके लिए एक बिला अफ्यून लाजवाब नुस्खा जो है वो पेश करने जा रहा हूँ। नुस्खा पेश करने की वजह यह है कि कल मुझे एक दोस्त ने 3 वीडियोस, एक तबीब साहब हैं उनकी भिजवाई जो बाकायदा तबीब भी हैं और अपने आप को वो होम्योपैथिक डॉक्टर भी कहते हैं। पाकिस्तान में एक तिब्बी तंजीम के वो सदर भी हैं, कहते हैं कि मैं इसका सदर भी हूँ। ज़्यादा तो मैं उनके बारे में नहीं जानता। उन्होंने अपने यूट्यूब चैनल पे और फेसबुक पेज वगैरह पे वीडियोस लगाई हुई हैं जिसमें वो अफ्यून के डोडे से 100% खालस अफ्यून तैयार कर रहे हैं, उसका रूब तैयार कर रहे हैं जो 100% खालस ओपियम है, और उसके बाद उसमें कुछ कुश्ता जात डाल के तो वो कह रहे हैं कि ये मैं गोली बनाता हूँ और ये मेरी सबसे ज़्यादा चलने वाली दवाई है और ये पाकिस्तान में और बैरूनी मालिक में मैं कसरत से बेचता हूँ। तो उस पर मैं बड़ा हैरतज़दा हुआ कि ये भाई जो हैं ये किस कदर दीदा दलेरी के साथ ना जाने किस किस बंदे का इन्होंने बेड़ा गर्क किया होगा। अभी 2-3 दिन पहले एक खबर आई है कि सऊदी अरब में एक फैमिली गई है यहाँ से दवाई लेकर और वहाँ वो पकड़ी गई है क्योंकि जो अद्वियात थी उनमें कुछ नशावर चीज़ें निकली। वो किसी बंदे ने, पाकिस्तान से कोई उम्रा के लिए फैमिली जा रही थी तो किसी बंदे ने कहा जी कि मेरी दवाई जो है ना ये ले आए। वो बेचारे ले गए। अब एयरपोर्ट पे जाते ही वो पकड़ी गई और उसकी जब लेबॉर्ट्री में टेस्टिंग की गई तो पता चला कि इसमें जो है नशावर अज़ा हैं। तो उन्होंने फिर उस बंदे को उधर ही पकड़ लिया। वो सारी फैमिली जो है इंतहाई परेशान है सऊदी अरब में इस वक्त। और पाकिस्तान में कि जावेद घी वाला हैं भाई, उन्होंने, वो भी उस वक्त उसी होटल में मुकीम थे, तो उन्होंने सोशल मीडिया पे एक पोस्ट लगाई कि ये इस तरह का वाक़या इधर पेश आ गया है तो एहतियात करें, लोगों की मेडिसिन वगैरह जो हैं वो लेकर ना आया करें। तो इस पर मुझे कल एक भाई ने 3 वीडियोस उन हकीम साहब की भिजवा भी दी जो सरेआम अफ्यून के डोडों से अफ्यून तैयार कर रहे हैं। कह रहे हैं कि मैं रुब तैयार कर रहा हूँ, और जो रुब होता है ना, जो अफ्यून के डोडे का रुब है, अगर उस भाई को पता है तो ठीक है, अगर उस भाई तबीब के भी इल्म में नहीं तो वो याद रखे कि वो 100% ओपियम तैयार कर रहे हैं। अब वो दवाई में जब उसको इस्तेमाल करेगा भारी मिकदार में, वो ज़ाहिर बात है भारी में हो या कम में हो, जब ड्रग टेस्टिंग में जाएगी तो वो तो फौरी तौर पे पता चल जाएगा कि इसमें 100% खालिस ओपियम है। तो पाकिस्तान में तो जो पता नहीं, अभी यहाँ तो का तो निज़ाम थोड़ा हल्का स्लो है, लेकिन बैरूनी मालिक में सऊदी अरब वगैरह में तो अगले जो है वो गर्दन उतार देते हैं। इसी तरह बैरूनी मालिक में जो लोग इस तरह के अद्वियात मंगवाते होंगे, अगर वो पकड़े जाएं तो उनको भारी सज़ा होगी। ले जाने वाले जो हैं वो भी एयरपोर्टों पे पकड़े जा सकते हैं। तो उस नुस्खा के मुतबादल तमाम अतिब्बा इकराम के लिए ये मैं नुस्खा दे रहा हूँ। इस नुस्खा को बनाएं, इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान में भी इस्तेमाल करें, बैरूनी मालिक तक भी भेजें। अल्लाह के फजलो करम से इसमें कोई ममनुआ ड्रग शामिल नहीं है और ये नुस्खा इंशाल्लाह ताला उसी नुस्खा के मुतबादल ज़बरदस्त काम करेगा। लेकिन एक बात याद रखें कि किसी भी दवाई में जो समझदार काबिल तबीब है ना, वो, मैंने अपनी ज़िंदगी में जिन लोगों को देखा, जिनसे उस्ताद इकराम से सीखा, यकीन करें कि वो अफ्यून और इस तरह के जो ड्रग्स, चरस, कुकीन वगैरह इस्तेमाल नहीं करते। और अल्लाह के फजलो करम से मैंने भी उस्तादों से सीखा है, हम भी अद्वियात बना रहे हैं और अल्लाह के फजलो करम से हमारी अद्वियात इन ड्रग्स जो पर मुश्तमिल, जो ममनुआ ड्रग्स पर मुश्तमिल अद्वियात हैं, उनसे अच्छा और बेहतर काम करती हैं। तो जो लोग नहीं समझते उनको चाहिए कि वो किसी काबिल उस्ताद की शागिर्दी इख्तियार करके ये चीज़ें सीखें।
یہ چیزیں سیکھنے والی ہوتی ہیں، استادوں سے ملتی ہیں۔ تو اب آتے ہیں نسخہ کی طرف۔ اس نسخہ میں سب سے پہلے آپ نے کشتہ کلی لینا ہے، بھنگ والا لے لیں تو سب سے اچھی بات ہے، ورنہ کسی بھی اچھی کمپنی کا بنا ہوا آپ لے سکتے ہیں۔ اس کے بعد کشتہ چاندی لینا ہے، اس کے بعد آپ نے کشتہ مرجان لینا ہے، کشتہ شاخ مرجان اس میں ڈالنا ہے، یہ بات یاد رکھیں۔ اگر کشتہ شاخ مرجان نکرئی لے لیں، کچھ ادارے سلیمانی وغیرہ کشتہ شاخ مرجان نکرئی بھی بناتے ہیں، تو بہت ہی ٹاپ کا یہ نسخہ بنے گا۔ پاکستان میں سلیمانی لیبارٹریز ایک ایسا ادارہ ہے کہ جو سارے کشتے بہت اعلیٰ کوالٹی کے بناتا ہے، دوسرے بھی بڑے ادارے بناتے ہیں، لیکن ان کے جو ہیں وہ بھنگ وغیرہ سے اور اس طرح جڑی بوٹیوں سے تیار کشتے مل جاتے ہیں۔ جو طبیب بنانا چاہیں وہ سلیمانی کے کشتہ جات استعمال کر لیں۔ ہم بھی اپنی ادویات میں ذاتی طور پر کوشش یہ کرتا ہوں کہ ہم یا تو ایسی چیزیں اگر بنانی ہو خود بناتے ہیں، ورنہ پھر ہم کم از کم سلیمانی والے جو ہیں ان کی استعمال کرتے ہیں۔ اچھا، اب یہ آپ نے کشتہ چاندی 1 تولہ، کشتہ کلی 1 تولہ، کشتہ مرجان شاخ مرجان 1 تولہ لینا ہے۔ تخم جوز ماسل، تخم دتورا بھی جس کو کہا جاتا ہے، وہ بھی آپ نے 1 تولہ لینا ہے۔ فلفل سیاہ کالی مرچ بھی آپ نے 1 تولہ لینی ہے۔ گوند ککر یہ بھی آپ نے 1 تولہ لینی ہے۔ اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ تینوں کشتہ جات ملا کر پہلے ان کی اچھی طرح رگڑائی کریں، اس کے بعد کالی مرچ اور تخم جوز ماسل ان دونوں کا میدے کی طرح باریک پاؤڈر کر دینا ہے۔ کپڑ چھان کر لیں یا میدے کی چھاننی میں سے چھان لیں، وہ اس دوائی میں ڈالیں اور اس کی خوب رگڑائی کریں کوئی 5-6 گھنٹے۔ اس کے بعد 1 تولہ جو گوند ککر ہے آپ کے پاس، اس میں تھوڑا سا پانی ملائیں اور اس کو گوند کی طرح جب وہ تیار ہو جائے، لعاب بن جائے، تو اس کو اس میں شامل کر کے اس کی رگڑائی کر کے کابلی چنے کے برابر گولی بنا لیں۔ 1 گولی صبح، 1 گولی شام، کھانا کھانے کے بعد 1 گھنٹے بعد آپ نے دودھ کے ساتھ مریض کو استعمال کروانی ہے۔ اللہ کے فضل و کرم سے کچھ دنوں میں ذکاوت حس یعنی قطرے آنا، جریان منی، اس کے بعد صورت انزال، اس کے ساتھ ہی ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں جن کا مثانہ بہت زیادہ کمزور ہوتا ہے، ان کو بغیر کسی وجہ کے بہت زیادہ پیشاب آتا ہے یا رات کو بہت زیادہ اٹھ کر پیشاب کرتے ہیں، وہاں بھی یہ نسخہ کام کرتا ہے۔ اسی طرح خواتین میں اسی طرح کے مسائل، لیکوریا وغیرہ، یا اس طرح جو ان کا فوری طور پہ کوئی ذہن تھوڑا تبدیل ہو تو خواتین کو بھی لیکوریا شروع ہو جاتا ہے، یہ اسی طرح یعنی جس طرح مردوں پہ کام کرے گا اسی طرح یہی نسخہ خواتین پہ بھی کام کرے گا۔ علاج کے دوران مریض کو دودھ اور گھی کا استعمال زیادہ کروانا ہے، تیز مرچ مسالے گرم چیزوں سے پرہیز کرنی ہے، اور اس نسخہ کو ضرورت کے مطابق 15 دن سے لے کے 1 ماہ 1.5 ماہ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ بہترین رزلٹ کا حامل لاجواب نسخہ ہے، اجزاء اچھے ہوں گے تو لاجواب کام کرے گا۔ میری طرف سے تمام لوگوں کے لیے یہ حبوب ذکاوت حس کا خاص الخاص نسخہ بغیر فیون کے میں نے پیش کر دیا ہے۔ بنائیں اور اصل جو نسخہ جات اس طرح کے طب یونانی کے ان سے فائدہ اٹھائیں۔ ممنوع ڈرگز پر مشتمل افیون، چرس، کوکین اس طرح کے ادویات سے دور رہیں، اور اطباء اکرام بھی یاد رکھیں کہ نہ خود مصیبت میں پڑیں نہ دوسرے لوگوں کو مصیبت میں ڈالیں۔ زندگی بہت تھوڑی ہے، بہت قیمتی ہے، وقت بہت قیمتی ہے، اس کی قدر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔